अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुनीम खान एस्ट्रोपॉमिस्ट इस वीकली की जो है ना आपके हौर-सौर के साथ हाज़िर खिदमत है। मैं दुआगो हूँ कि जहाँ भी मेरे मुसलमान बहन-भाई हैं खैरियत आफ़ियत से हों और जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएँ मुझे, मेरी टीम को और मेरे अहल खाना को दुआ में शामिल कीजिएगा। नाज़रीन किराम, मैं बहुत मशकूर हूँ आप लोगों का कि जो आप हमारा प्रोग्राम बड़े ध्यान से देखते हैं और हमारी बातों को गौर से सुनते हैं। अच्छे भी हैं, बुरे भी हैं, बहरहाल ये एक इल्म है और ये किसी की बाप की विरासत नहीं है। आप अगर थोड़ी-सी कोशिश करें तो आज आप भी मेरी जगह बैठ सकते हैं ऐसे ही। बहरहाल बहुत सारी बातें का जो जो है कि मुझे बहुत सारे सवाल आते हैं। अगर किसी बहन-भाई ने कोई सवाल करना हो, स्क्रीन पर दिए हुए व्हाट्सएप नंबर के ज़रिए आप मुझे वॉइस मैसेज के ज़रिए सवाल कर सकते हैं। अपना नाम लिखें, डेट ऑफ बर्थ लिखें और शहर का नाम लिखें, जहाँ आप से बात कर रहे हैं और अगर आपको टाइम ऑफ बर्थ याद है, तो आप वो भी मुझसे शेयर करें। नाज़रीन किराम सिर्फ़ और सिर्फ़ एक सवाल करेंगे, मुख्तसर लिखेंगे तो आपको जवाब होगा। आप मेरे पास हज़ारों लोगों का जो है ना सवाल होते हैं, मैं अपने बारी का इंतज़ार करें। जैसे-जैसे होते हैं मैं जवाब देता रहता हूँ। देर इसलिए हो जाती है कि पिछले दिनों मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी, तो अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने आप लोगों की और अल्लाह की रहमत से जो है ना मुझे अल्लाह ताला ने कामयाब फ़रमाया ऐसे। नाज़रीन किराम, ये जितनी भी पेशन गोइयाँ हैं, ये सारी आपके ज़ायचे की चाल को देखकर बयान की गई हैं सही। ग़ैब का इल्म तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। एरियस, बुर्ज हमल, सैयारा मरीख़ या वो लोग जो 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल के दरमियान पैदा हुए हैं, उनके लिए ये हफ़्ता कैसा गुज़रेगा सही? मिराजुल-लाज़ है। ये उन लोगों के लिए खुशखबरी है कि जो लवर हैं, वो चाहे मेल हैं या फीमेल हैं या बड़े-छोटे हैं सही, उनके लवर के मामलात ऐसे तरीके से हल हो जाएँगे सही। जो महबूब नाराज़ है, वो भी ठीक हो जाएगा, जो दूर हुआ था, वो भी नज़दीक आ जाएगा। ये बड़े अच्छे तरीके से ना आपके ताल्लुकात आगे चलने शुरू हो जाएँगे सही। बहन-भाइयों और रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात ठीक रहेगा सही। अगर कोई पीछे से गर्मी-सर्दी चली आ रही थी, वो इंशाअल्लाह अब दूर हो जाएगी सही। जिससे आपको जो है ना काफ़ी सारे मसाइल जो है ना ठीक हो जाएँगे, मगर आप अपने आप को थोड़ा-सा कूल रखिएगा, वरना नुकसान का खतरा है। बाहर का खाना-पीना कम इस्तेमाल करें, पानी पिएँ ज़्यादा, स्कंजबीन पिएँ, नमकियात लें, जिससे जो है ना बरसात का महीना है, तो ये उससे आपको बेहतर रहेगा सही। बेगम के साथ ताल्लुकात ठीक रहेंगे, बहन-भाइयों के साथ ताल्लुकात ठीक रहे हैं और आपका घर का माहौल जो पिछले दिनों खराब था, वो इंशाअल्लाह ताला जो है ना ठीक रहेगा सही। नाज़रीन, मामलात में तब्दीली आ रही है सही। आप अपने कारोबार में, अपने काम में तवज्जो देंगे और इसको बढ़ाएँगे सही, इंशाअल्लाह ताला सही। इसके साथ-साथ बेहतरीन नताइज निकलेंगे सही। दूसरों को अपने नज़रिए से ना दूर रखें, उनको कायल करने की ज़रूरत ना रखें सही। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके लिए वबाल जान बन जाएगा, जिससे आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होएगी सही। नाज़रीन, ये जो भी बातें होती हैं, जितनी भी बातें होती हैं, ये आपके ज़ायचे की सितारों की चाल देखकर बयान की गई हैं। गैब का इल्म तो अल्लाह बेहतर जानता है सही। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं जी। टॉरस, बुर्ज सौर है, सैयारे इसका ज़ोहर है, या वो लोग जो 21 अप्रैल से लेके 21 मार्च तक जो पैदा हुए हैं, उनके लिए ये कैसा रहेगा सही। इस हफ्ते लड़ाई झगड़े का अंदेशा है सही। अपने मिजाज को जो है ना कूल रखिएगा, वरना नुकसान होगा सही। अपने गुस्से को काबू रखिएगा, अपनी ज़ुबान को काबू रखिएगा, अपने दिमाग को हाज़िर रखिएगा। अगर ऐसा ऐसा ना किया तो फिर आपको बहुत बड़ा नुकसान होगा सही। इस हफ्ते ज़्यादातर तवज्जो जो है ना मोहब्बत के मामलात में रहेगी। बहुत बाइस मसाइल में इज़ाफ़ा होगा। आप इतने परेशान हो जाएँगे कि आपके लिए जो है ना, फ़ैसला करना जो है ना, वो मुश्किल हो जाएगा सही। हाँ, अगर कोई आप काम कर रहे हैं, उसमें बेहतरी आएगी, माली फ़ायदा होगा सही, इम्कान हैं, मगर हिम्मत करेंगे तो आपको इंशाअल्लाह मिलेगा। दोस्तों पर ज़रा कम तवज्जो रखिएगा, वो उनसे मेल-देन, लेन-देन कम करना, वरना नुकसान होने का खतरा है सही।
لہٰذا محتاط رہیں۔ کام میں خامیاں ہونے کی اور مسئلے مسائل پیدا ہونے کی بہت زیادہ جو ہے نا انڈیکیشن ہے صحیح۔ آپ اپنے کام پہ خصوصی طور پر توجہ دیں، دوسروں کی مدد کرنے کے لیے بہتر رہیں گی، یا مدد لے لیں یا مدد دے دیں، یہ دونوں ہی چیزیں آپ کے لیے بہتر ہے، مگر آپ کوشش یہ کریں کہ اپنے آپ جو ہے نا وہ کام کریں اور صحت کا خیال رکھیں۔ صحت جو ہے نا خراب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے صحیح۔ اگر صحت خراب ہو گئی تو سارے معاملات جو ہے نا چوپٹ پڑ جائیں گے۔ زیادہ سے زیادہ لا حول ولا قوت الا باللہ العظیم پڑھیں تو یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہیں۔ جیمنائز برج جوزہ سیارہ عطارد ہے۔ 22 مئی سے لے کے 21 جون کے درمیان جو پیدا ہوئے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا سی؟ خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی ملے گی۔ آپ کے درینہ رکے ہوئے کام جو ہے نا وہ انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ اب مکمل ہوتے نظر آ رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو خوشی محسوس ہے۔ صحت خراب ہو سکتی ہے، صحت کی طرف خیال رکھیں، لہٰذا خوراک کا خاص خیال رکھیں۔ خوراک جو ہے نا آپ کوشش کریں کہ گھر کا کھانا کھائیں، پانی جو ہے وہ آپ ابال کے پئیں، سکنجبین پئیں، شربت پئیں، زیادہ سے زیادہ پئیں، جو نمکیات جسم سے نکل رہی ہیں تو وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکے۔ اگر آپ اس پہ جو ہے نا دھیان نہیں دیں گے تو پھر آگے جا کے صحت زیادہ بگڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے ایسے۔ ازدواجی زندگی کے مثال جو ہے نا وہ اسی طرح رہیں گے صحیح۔ وہ ہمیں جو ہے نا وہ نظر نہیں آتے کہ ابھی آپ کی جو ہے نا وہ ٹھیک ہو جائیں صحیح۔ ڈپریشن میں ہاں کمی آئے گی صحیح انشاءاللہ۔ شخصیت میں نکھار کے ساتھ ساتھ سچ میں بھی آپ کو پرابلم آئے گی۔ شخصیت میں نکھار آئے گی اگر آپ سچ بولیں گے زیادہ سے زیادہ کہ یار نہیں، تو اس میں جو ہے نا مسئلے مسائل آ سکتے ہیں صحیح۔ آپ ڈھکے چھپے لوگوں الفاظوں میں جو ہے نا آپ بیان کریں صحیح۔ سوچ مثبت رکھیں ورنہ کام خراب ہو جائے گا، جس سے خواہ مخواہ مسائل پیش آئیں گے صحیح، اور مسائل پیش آ گئے تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگا صحیح۔ گھر کی طرف بچوں کی طرف دھیان دے تو آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں جی۔ کینسر برج سرطان ہے، سیارہ اس کا قمر ہے، یا وہ لوگ جو 22 جون سے لے کے 23 جولائی تک پیدا ہوئے ہیں ان کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا؟ دوستوں کے ساتھ جو پچھلے کئی دنوں سے جو معاملات نہیں ہو سکے، عزیز و اقارب کے ساتھ جو معاملات نہیں ہو سکے، تعلقات خراب تھے، وہ انشاءاللہ اب بہتر ہونے شروع ہو جائیں گے صحیح۔ آپ کے جو ملازمین ہیں جو فیکٹری میں یا دکان میں، اس سے جو ہے نا اب آپ کو سکون آنا شروع ہو جائے گا، آپس میں جو ہے نا کمیونیکیشن چل جائے گی، جو ناراضگی تھی وہ دور ہوتی نظر آ رہی ہے۔ مسائل جو تھے ورکر کے جو دوسرے تیسرے تھے وہ حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں صحیح۔ آرٹس کے شعبے میں دلچسپی بڑھے گی، وہ چاہے آپ گیلری پہ دیکھنے جائیں یا میرا مطلب کوئی اور ایسی چیزیں دیکھیں، اس میں آپ کی دلچسپی بہتر رہے گی۔ مالی حالات جو ہے نا وہ اسی طرح رہیں گے جس طرح بھی چل رہے ہیں صحیح۔ دوستوں کا تعاون بھی ساتھ رہے گا صحیح۔ ہاں، گھر میں آپ جو ہے نا وہ چینجنگ کرنا چاہتے ہیں، نئے کپڑے لگانا چاہتے ہیں، نئے کاٹن رنگ، صوفے، کرسیاں، ڈائننگ ٹیبل، یہ جو ہے نا آپ چینج کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں صحیح۔ آپ دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح کا پروگرام بھی بنائیں گے اور جائیں گے بھی صحیح۔ باہر کا کھانا کم سے کم استعمال کریں ورنہ یہ آپ کے لیے جو ہے نا نقصان دہ ثابت ہوگا، کیونکہ آج کل برسات کا موسم ہے، پانی سکنجبین زیادہ سے زیادہ پیجیے اور استغفار استغفر اللہ استغفار استغفر اللہ زیادہ سے زیادہ پڑھیں صحیح۔ ناظرین اکرام، یہ جتنی بھی ہم نے پیشن کو یہ بتائی ہیں آپ کے ذائقے سے ستاروں کی چال دے کر بیان کی گئی ہیں، غائب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے صحیح۔